गाइस टीम गॉस्पेल शो में आप सबको खुश आमदीद। रोज बरोज लोग शिफा पा रहे हैं, निजात, शिफा, तब्दीली और इलाही कुव्वत पा रहे हैं। हम खुदा के गहरे प्यार का तजुर्बा कर रहे हैं, खुदा के फजल और पाक रूह की गहरी हजूरी के साथ। गाय और सारा स्टीन की मिनिस्ट्री खुदा की लाजवाल मोहब्बत की अजीम गवाही है, जो बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदा, तख्लीककार और मौजज़ात करने वाला है। खुदा की हजूरी और उसके मौजज़ात को हमारे साथ मिलकर हासिल कर सकते हैं, और मैं उम्मीद करता हूं कि आज भी लोग इनकी गवाही के वसीला से मौजज़ात को हासिल करेंगे। आइए गाय स्टीन को खुशामदीद कहते हैं। गायस्टीन गॉस्पेल शो में सबको खुशामदीद। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब हौसलामंद हैं। खुदा की मोहब्बत, यीशु मसीह के फजल और रूहुल कुद्स की रफाकत में, जो कि हमारा रहनुमा और हमारा मददगार है। अजीजों, खुदा आपके साथ है और वो आपके लिए है, और सब चीजें मिलकर खुदा से मोहब्बत रखने वालों के लिए भलाई पैदा करती हैं, और आप सब खुदा की मर्जी के मुआफिक बुलाए गए हैं। तो आज मैं दुआ गो हूं कि इस एपिसोड के वसीला से आप खुदा की मोहब्बत का तजर्बा हासिल करें और बरकत पाएं। और हम मसा और इख्तियार की सीरीज को जारी रखेंगे, जिसमें हम बर्फानी तोदे की पोशीदा हकीकतों को और उसके राजों को जानेंगे। बर्फानी तोदे की पोशीदा हकीकतें, और ये इसका दूसरा हिस्सा है। ये एक मुख्तसर सीरीज है, और मैं दुआ गो हूँ कि आप खुदा के कलाम को सुनें और इस कलाम को अपने दिल में उतारें, और ये कलाम आपके दिल में उतरे और आपके दिल की बुनियादों को मजबूत करे और आप इसमें कायम हो। और मैं दुआ गो हूं कि आप हौसला मंदी पाएं, क्योंकि खुदावंद के जिंदा कलाम में लिखा है, खुदा के नजदीक जाओ तो वो तुम्हारे नजदीक आएगा। खुदा के नजदीक जाओ तो वो तुम्हारे नजदीक आएगा। तो चलिए दुआ करते हैं। ऐ बाप, तेरा शुक्र हो, रूहुल कुद्स तेरा शुक्र हो, यीशु मसीह तेरा शुक्र हो इन तमाम लोगों के लिए। ऐ खुदा, तू इनकी जरूरियात को जानता है और जानता है इन्हें क्या चाहिए, और तू इनके सर के एक एक बाल से वाकिफ है, और तू वो सब जानता है जो ये मांगते हैं और जिसके लिए ईमान रखते हैं। मैं दुआ करता हूँ कि तू इनको बरकत दे, इनकी हिफाजत कर और इनको हौसला मंदी फराहम कर, और तू इनके दिलों के साथ कलाम कर और इनको फजल और सच्चाई से मामूर कर। फजल और सच्चाई, फजल और सच्चाई, और ये तेरी मोहब्बत का तजर्बा करें, और ये तमाम खुदा के जलाल और उसके फजल और उसके कलाम को लायक तौर से समझ सकें, क्योंकि ना फरिश्ते, ना हुकूमतें, ना हाल, ना इस्तकबाल की चीज़ें, ना कुदरत, ना बुलंदी, ना पस्ती, ना कोई और मखलूक, कोई भी तेरी मोहब्बत से हमें जुदा नहीं कर सकता। और ये तेरे कलाम में मरकूम है, और ये सब कुछ तेरी मर्जी के मुआफिक हो, यीशु के नाम में, आमीन। गुज़िश्ता पैगाम में हमने बर्फानी तोदे की पोशीदा हकीकतों के बारे में जाना। बर्फानी तोदे का 90% हिस्सा पानी के अंदर होता है और 10% हिस्सा पानी के बाहर। 90% हिस्सा पानी के अंदर और 10% हिस्सा पानी के बाहर। और ये 10% हिस्सा इतना ताकतवर और इस काबिल था कि ये टाइटैनिक जैसे शाहकार को ठेस पहुंचा दे। गौर करें तो अजीजों, 10% ये जाहिर करता है कि आप लोगों के दरमियान क्या करते हैं, और जो कुछ आप लोगों के सामने करते हैं वो ये जाहिर करता है कि आप पोशीदगी में क्या करते हैं। और पोशीदगी वो है जब आप खुदावंद के हुजूर झुकते हैं, उससे दुआ करते हैं और इबादत करते हैं। उस वक्त जब आप अपने कमरे हैं और अपने घुटनों को झुकाए हुए हैं, और उन तमाम मुश्किलात और उन तमाम चीजों के बारे में खुदा को बताते हैं जिनकी आप चाहत करते हैं। और ये वो 90% है जो आप पोशीदगी में करते हैं। एक बुनियादी जगह यानी पोशीदा जगह, एक पोशीदा जगह जिसमें आप जाकर खुदा के हुजूर झुकते हैं और उससे मांगते हैं और गैर जुबानें बोलते हैं और उसके साथ वक्त गुजारते हैं। और अजीजों देखिए, 90% वो है जो आप पोशीदगी में करते हैं, और जो आप जाहिरी तौर पर करते हैं इस बात का तयन करता है कि आप पोशीदगी में क्या करते हैं। तो अजीजों, आप इसको समझें। हकीकी मेहनत इबादत के वक्त में की जाती है, और इसी के वसीला से मसा और बरकत आती है, और आप इसे दिन ब दिन, हफ्ता ब हफ्ता, महीना ब महीना, साल ब साल और सदी ब सदी, एक के बाद एक, कदम ब कदम रूह में दुआ करना, इबादत करना और कलाम का मुताला करना, चर्च जाना और वो तमाम काम करना जिसका खुदा ने आपको हुक्म दिया है। और वक्त मुसलसल आगे बढ़ता है, आगे बढ़ता है, और आप इसमें बढ़ते हैं और आप बरकत पाते हैं। ज़बूर 52:8 आयत, लेकिन मैं तो खुदा उनके घर में जैतून के हरे दरख्त की मानिंद हूँ,
मेरा तवक्कुल अब्दुल-अबाद खुदा की शफकत पर है। मैं हमेशा तेरी शुक्रगुजारी करता रहूंगा क्योंकि तू ही ने ये किया है और मुझे तेरे ही नाम की आस होगी क्योंकि वो तेरे मुकद्दसों के नजदीक खूब है। तो खुदा के घर में लगाए जाने की वजह से आप बरकत और बहाली पाएंगे। मैं आपकी हौसला अफजाई करना चाहूँगा कि अपने मुकामी चर्च में ज़रूर जाएं। चर्च में जाना शुरू करें और ईमानदारों के साथ दोस्ती कायम करें। वो आपकी मदद करेंगे जिस तरह लोहे लोहे को तेज करता है, लोहा लोहे को तेज करता है, लोहा लोहे को तेज करता है। हमारे दोस्त ईमानदार होने ज़रूरी हैं। हम एक रस्मी मसीही के तौर पर चर्च नहीं जाना क्योंकि ये रूहानियत से खाली होता है। अगर आप मसीही हैं तो आपको चाहिए कि आप मकामी कलीसिया में कायम हों और अपनी जड़ों को मजबूत करें और रूहानियत से भरें। आपको चाहिए कि आप मुकामी कलीसिया में कायम हों और गौर करें, चर्च एक ऐसी जगह है जहां नामुकम्मल लोग इकट्ठे होते हैं क्योंकि हम में कोई भी कामिल नहीं। देखें, हम में से कोई भी ऐसा नहीं जो कामिल हो। अजीजों, आप इसके बारे में सोचें। हम में से कोई भी कामिल नहीं। हमें निजात दहिंदा की जरूरत है। कलीसिया नामुकम्मल लोगों से भरी है क्योंकि हम सबको यीशु मसीह चाहिए। क्योंकि हम सब गलतियां करते हैं, मगर जब हम इकट्ठे होते हैं लोहा लोहे को तेज करता है और हम जमात के तौर पर बढ़ते हैं। हम मोहब्बत में बढ़ते हैं, हम ईमान में बढ़ते हैं, हम सब्र में बढ़ते हैं, हम फजल में बढ़ते हैं, हम रहम में बढ़ते हैं। जब हम यीशु के करीब जाते हैं तो हम बढ़ते हैं, हम बढ़ोतरी पाते हैं। और जब हम उसके घर में लगाए जाते हैं तब हम यीशु की मानद बनते जाते हैं जब हम उसके घर में कायम होते हैं। देखें, ऐसा नहीं है कि आप हमेशा दुआ करते रहें और आपको हासिल कुछ ना हो। आप हमेशा दुआ करें और आपको कुछ हासिल ना हो। देखें, आपकी बहाली बहुत करीब है। आप बहाली हासिल करने वाले हैं। तो मसा जुओं को तोड़ने की कुदरत रखता है और ये मैंने आपको अपने गुज़िश्ता पैगाम में बताया था। और अगर आप ये सुनना चाहते हैं तो इस सीरीज का दूसरा पैगाम जरूर सुनें। देखिए, मसा एक पिस्तौल में गोलियों की तरह होता है जिसको हम बारूद कहते हैं और यीशु मसीह का नाम इख्तियार की तरह है जैसे कि पिस्तौल, जैसे एक पिस्तौल इख्तियार जाहिर करती है। अजीजों, आपको रूहुल कुद्स की जरूरत है जैसे शागिर्दों को थी और यीशु मसीह ने भी रूहुल कुद्स के बारे में लोगों को बताया। और अगर उन्हें जरूरत थी तो अजीजों हमें भी जरूरत है ताकि हम रूह से भरें। देखें, जैसे पिस्तौल को बारूद चाहिए, ये दोनों चीजें एक साथ मिलकर करामत साबित होती हैं। अजीजों, गौर करें, रूह का मसा और बर्फानी तोदे की हकीकत ये जाहिर करती है कि आप किस चीज के लिए तैयार हो रहे हैं, कि आप ऐसा क्या करें कि आप खुदा के करीब हो जाएं, कि आप किस तरह खुद को खुदा के करीब लाएं। तो आपको बहुत सी चीजों से हार माननी होगी क्योंकि मसा की एक कीमत है। देखिए, मसा आम नहीं है, मसा बहुत कीमती है। तेल कीमती है। अंगूरों को कुचला जाता है ताकि वो मैं बन सकें। जैतून को पीसा जाता है ताकि उसमें से तेल निकल सके। देखिए, रूहुल कुद्स का मसा और रूहुल कुद्स का तेल अजीजों कीमती है और आप इस कीमत को कैसे चुकाना चाहेंगे? तो अजीजों, आप कुछ वक्त निकालेंगे और वो एपिसोड देखना बंद करेंगे जो आप देखना नहीं चाहते, क्योंकि हर चीज की कीमत होती है। और अगर आप किसी चीज को हाँ कहते हैं तो एक चीज ये है, आपको दूसरी चीज को ना कहना होगा। ठीक है? और मैं आपसे कहना चाहता हूं कि रूहुल कुद्स को हाँ कहें। रूहुल कुद्स में दुआ करने और इबादत करने को हाँ कहें। खुदा के कलाम के साथ वक्त गुजारने को हाँ कहें। खुदा का इंतजार करने को हाँ कहें। खुदा का इंतजार करने को अजीजों हाँ कहें। हम कहते हैं कि मुझे तो किसी चीज का इंतजार करना पसंद नहीं। ये शायद 40-31 में मरकूम है, लेकिन खुदावंद का इंतजार करने वाले 80-9 जोर हासिल करेंगे। वो काबू की मानिंद बालों पर से उड़ेंगे, वो दौड़ेंगे और ना थकेंगे, वो चलेंगे और ना मांदा होंगे। लेकिन खुदावंद का इंतजार करने वाले 80-9 जोर हासिल करेंगे, वो काबू की मानिंद बालों पर से उड़ेंगे, वो दौड़ेंगे और ना थकेंगे, वो चलेंगे और मांदा ना होंगे। बाजुकात सिर्फ आपको इंतजार करना होता है। आपको खुदा का इंतजार करना होता है, उसके कदमों में बैठना होता है। उसके पाँव को अपने आंसुओं से धोएं और अपने बालों से उसके पाँव को साफ करें। जिस तरह मरियम ने किया, आपको उसका इंतजार करना है। लेकिन खुदावंद का इंतजार करने वाले 80-9 जोर हासिल करेंगे, वो काबों की मानिंद बालों पर से उड़ेंगे, वो दौड़ेंगे और ना थकेंगे, वो चलेंगे और मांदा ना होंगे। अजीजों, गौर करें, आपको खुदा का इंतजार करना है और जब आप ऐसा करते हैं तो अजीजों आप सैराब होते हैं कतरे कतरे से। आप सैराब होते हैं कतरे कतरे से। टिप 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 टिप, और ये बढ़ता है, बढ़ता है, बढ़ता है, बढ़ता है। अगर आपको कुव्वत चाहिए, अगर आपको बहाली चाहिए, अगर आपको बेदारी चाहिए तो खुदावंद का इंतजार करें।
तभी आप असर नो जोर हासिल करते हैं, जैसा कि कलाम में लिखा है। खुदा के कलाम को पढ़ने को आप हाँ कहें, रूह में दुआ करने को हाँ कहें, चर्च जाने को हाँ कहें, ईमानदारों के साथ रहने को हाँ कहें, उन तमाम चीजों को ना कहें जिनको आप हाँ कहना चाहते हैं, और आप खुदा के पीछे हो लें। मैं आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूं, आप उसके पीछे हो लें। मैं आपकी हौसला अफजाई करता हूं। देखिए, लफ्ज तौबा, मैं आपको इसको एक मुख्तलिफ नजरिए से बताऊंगा। आप देखते हैं कि बहुत से पास्टर्स कहते हैं कि तौबा करें, तौबा करें, तौबा करें। देखिए, तौबा एक डरा देने वाला लफ्ज हो सकता है। ये मेरे लिए भी था जब मैं एक पेंटिकॉस्टल गिरजाघर में दाखिल हुआ। देखिए, तौबा डरा देने वाला लफ्ज नहीं है अजीजो। तौबा का मतलब सिर्फ मुड़ना है, मुड़ जाना, गुनाह से मुड़ जाना और खुदा की तरफ आना। गुनाह से मुड़ना और खुदा की तरफ आना, गुनाह से मुड़ना और खुदावंद की तरफ आना। और हमको हर रोज अजीजो तौबा की जरूरत है। देखिए, ये कोई बुरा लफ्ज नहीं है, गुनाहों से मुड़ना और यीशु मसीह की तरफ आना। हम सब नामुकम्मल है और हमें निजात चाहिए, और वो यीशु है जो निजात देता है। यीशु मसीह ही निजात देता है। सिर्फ यीशु मसीह, सिर्फ यीशु मसीह, सिर्फ यीशु का खून, यीशु की मोहब्बत, यीशु का लहू, और वही राह, हक और जिंदगी है नस्ले इंसानियत के लिए। यीशु मसीह कोई इंतखाब नहीं, बल्कि वो हमारी दुआओं का जवाब है। वो कोई रास्ता नहीं या फिर बहुत से रास्तों से बेहतर नहीं, बल्कि खुदा के पास जाने का वाहिद रास्ता है। और यीशु मसीह हमारी आखिरी उम्मीद नहीं, यीशु मसीह हमारी वाहिद उम्मीद है। आपको उसे हासिल करना है, क्योंकि उसी में ताकत है। तो मैं आपकी हौसला अफजाई करता हूं कि उसे हाँ कहें। खुदा की तमाम चीजों को हाँ करें और दूसरी चीजों को ना कहें, और उसके साथ वक्त गुजारना शुरू करें। उसके साथ कीमती वक्त गुजारें। और देखें, जो कुछ आप लोगों के सामने करते हैं, जो कुछ आप ज़ाहरी तौर पर नजर आते हैं, वो इस बात का तयन करता है कि आप पोशीदगी में क्या करते हैं। पोशीदगी में उसके साथ वक्त गुजारें। और अजीजों, मैं एक और चीज आपके साथ जल्दी से शेयर करना चाहूंगा। ये वो तमाम चीजें हैं जो खुदा ने मुझ पर जाहिर की थी जब मैंने रूहुल कुद्स से बपतिस्मा पाया, और मैंने पानी का बपतिस्मा पाया, और मैं नए सिरे से पैदा हुआ। मेरी उम्र 12 साल थी जब मैंने मसीही तालीमात हासिल करना शुरू की, मगर इसके बावजूद मैंने बहुत देर बाद पानी का बपतिस्मा पाया, और उस दौरान ऐसा था जैसे मैं कुव्वत से खाली हूँ। मगर जब मैंने रूहुल कुद्स का बपतिस्मा पाया, जब मैंने पानी का बपतिस्मा पाया, और मैं कहूंगा कि उससे पहले मैं कुव्वत से खाली था, और मैं दुश्मन के हमले का निशाना था, और मैं बहुत बीमार था, मगर यीशु मसीह ने मुझे मुकम्मल तौर पर शिफा दी और मुझे मेरी जिंदगी वापस दी। और अब मैं एक शानदार जिंदगी गुजार रहा हूँ। मेरा खूबसूरत खानदान है, मेरी बीवी है और मेरे बच्चे हैं, और ये सब कुछ यीशु मसीह के वसीला से है, मेरी वजह से कुछ नहीं, क्योंकि उसने हमारे लिए जान दी। मगर अजीजों, पानी के बपतिस्मे और रूहुल कुद्स के बपतिस्मे ने मुझे ये सिखाया कि मुझे किस तरह से अपने मौजज़े में और अपनी बरकत में कायम रहना है। देखिए, जिंदगी मुश्किल हो सकती है और आप मुश्किल से गुजर सकते हैं, लेकिन मगर ये वो गिरावट नहीं है जो आपकी पहचान बन जाएगी। देखिए, मैं नहीं गिरा, और ये वो गिर जाना नहीं जो आपकी पहचान बनता है। ये वो है कि आप इसे जवाब किस तरह से देते हैं। ये वो गिरावट नहीं जो आपकी पहचान बनती है, बल्कि ये वो जवाब है जो आप इसे देते हैं। यह हमेशा वो जाहिर करता है जो आप रद्द अमल इसमें देते हैं। और खुदा आपसे प्यार करता है। आप फतह से बढ़कर अजीजों गलबा हासिल करते हैं यीशु मसीह में। आप फतह से बढ़कर गलबा पाते हैं। ऐ खुदावंद पर आस रखने वालों, सब मजबूत हो और तुम्हारा दिल कवी रहे। ऐ खुदावंद पर आस रखने वालों, सब मजबूत हो और तुम्हारा दिल कवी रहे। आप अपनी गलतियों का नतीजा नहीं, आप वो नहीं जो लोग आपको कहते हैं, आप वो नहीं जो आप खुद अपने बारे में कहते हैं। अगर आप नए सिरे से पैदा हुए हैं तो आप खुदा की रास्तबाजी हैं। अगर आप नए सिरे से पैदा हुए हैं तो आप खुदा की रास्तबाजी हैं। आप बुलाए गए हैं, आप मसा किए गए हैं, आप मुकर्रर हैं, आप मुंतखब किए गए हैं, आप मुकद्दस हैं, आप पाक हैं। और ये सब कुछ आप यीशु मसीह पर ईमान लाने की बदौलत है। आप मजबूत हैं, आप दलेर हैं, आप बहादुर हैं, आप मोहब्बत करने वाले हैं, और आप रूह से भरे हुए हैं। आप सर हैं, दुम नहीं। आप गालिब आते हैं, मगलूब नहीं होते। खुदा आपके साथ है और वो आपके लिए है। यीशु मसीह के नाम में अगर आप नए सिरे से पैदा हुए हैं, और अगर आप नए सिरे से पैदा नहीं हुए, तो इस एपिसोड के आखिर में एक छोटी सी दुआ है जो मैं गुजारिश करना चाहूंगा कि आप जरूर करें और अपने दिल में यीशु मसीह को
اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کریں اور وہ آپ کی زندگی کو تبدیل کر دے گا. وہ آپ کو مکمل طور پر تبدیل کر دے گا. بس پورے دل سے آپ نے اسے پکارنا ہے اور یہ زبردست انتخاب ہوگا جو آپ کرنے جا رہے ہیں اور یہ انتخاب آپ اپنے پورے دل سے کریں. اور میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ مجھے ای میل کریں, سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے مجھے میسج کریں اور میرا ای میل ہے guy@guy@guysteen.com. میں آپ سے سننا پسند کروں گا اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں میسیجز اور ای میلز کو دیکھتا ہوں. میری ٹیم مجھے دکھاتی ہے جیسے ہی میسج آتے ہیں اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خدا آپ سے محبت کرتا ہے. تو میں آپ کی حوصلہ افزائی کرتا ہوں کہ یہ دعا کریں, آپ یہ دعا کریں. اس ایپیسوڈ کے آخر میں جو دعا ہوگی وہ ضرور کریں اور اپنی زندگی کو بدلیں. آپ بہترین زندگی جینے والے ہیں جو خدا نے آپ کے لیے رکھی ہے, جو خدا نے آپ کے لیے رکھی ہے. دیکھیں جیسے کہ ہم زندگی جی رہے ہیں, ٹھیک ہے, آپ ہمیشہ دوسروں کو اٹھانے والے بنیں, حوصلہ بڑھانے والے بنیں, بہکانے والے نہیں. ہمیشہ حوصلہ بڑھائیں, بہکائیں نہیں. لوگوں کا حوصلہ بڑھائیں, خدا کے کلام کو پھیلائیں, انجیل کو پھیلائیں. لوگوں کو بتائیں کہ خدا آپ کی زندگی میں کیا کر رہا ہے. لوگوں کی حوصلہ افزائی کریں, یسوع مسیح کے نام کو بڑھائیں. سب سے ضروری یسوع مسیح کے نام کو بڑھائیں اور اسے جلال دیں اور لوگوں کی حوصلہ افزائی کریں, کبھی بھی ان کو بہکائیں نہ. دیکھیں ہم زندگی میں بھٹک جاتے ہیں, بھٹکنا بہت آسان ہے. دیکھیں عزیزوں, میں نے بہت سی مثالیں سنی ہیں. دیکھیں مجھے ذاتی طور پر شپ چلانی نہیں آتی, لیکن مگر جب ایک کپتان شپ کو چلا رہا ہوتا ہے اور جب اس نے اسٹیئرنگ ویل تھامے ہوتا ہے یا اسے ان کی زبان میں جو کچھ بھی کہتے ہیں, دیکھیں اگر صرف آپ اوپر کی جانب دیکھتے رہیں گے تو آپ آسانی سے بھٹک سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ آسانی سے بھٹک سکتے ہیں, چاہے یہ 2 ڈگری کیوں نہ ہو. آپ اپنی منزل سے بھٹک جاتے ہیں, آپ اپنی منزل سے بہت زیادہ دور ہو جاتے ہیں. اور عزیزو اسی لیے وہ اپنے ساتھ کمپس رکھتے ہیں. دیکھیں شپ چلانے والے کے پاس ایک اپنا کمپس ہوتا ہے جس کو وہ ہمیشہ دیکھتا رہتا ہے تاکہ وہ اپنے راستے سے بھٹکے نہ, اور اگر وہ بھٹک جائیں تو اپنا راستہ درست کر لیں, اپنا راستہ درست کر لیں. عزیزو ہم سب بھٹک جاتے ہیں, مگر حوصلہ بڑھانے والے بنیں, نہ کہ بہکانے والے. حتیٰ کہ یہ 2 ڈگری بھی کیوں نہ ہو, یہ آپ کا راستہ بدل سکتے ہیں. دیکھیں خدا کا کلام ہمارا کمپس ہے, خدا کا کلام ہمارا کمپس ہے. اور جتنا ہم خدا کے کلام کو جانیں گے اور جتنی ہم روح میں دعا کریں گے اور روح القدس کی آواز کے ساتھ ٹیون رہیں گے اور عزیزو ہمیشہ روح القدس کی تابعداری کریں گے, تو عزیزو ہم شاندار زندگی گزاریں گے. خدا کے کلام کو جاننا اور روح القدس میں دعا کرنا نہایت ضروری ہے. تو حوصلہ بڑھانے والے بنیں, نہ کہ بہکانے والے. حوصلہ بڑھائیں, آپ لوگوں کا حوصلہ بڑھائیں یسوع کے نام میں, آمین. اور یاد رکھیں خدا کا کلام ہمارا کمپس ہے یسوع مسیح کے نام میں. دیکھیں اکثر ہم غلط سمت کا انتخاب کرتے ہیں, مگر میں آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں کہ اوپر دیکھیں, کیونکہ وہاں سے ہی میری امید آتی ہے. اور اندر دیکھیں کہ مجھے خود میں کیا تبدیلی کرنی ہے اور خود میں کیا بہتر کرنا ہے تاکہ میں بہتر بنوں. اور پھر باہر دیکھیں, اوپر دیکھیں, اندر دیکھیں اور باہر دیکھیں. اوپر دیکھیں, اندر دیکھیں, باہر دیکھیں. اور یہ ہمارے لیے بہترین بشارتی نمونہ ہے. اوپر دیکھیں, اندر دیکھیں اور باہر دیکھیں. باہر دیکھنے کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کی ضرورتوں کو دیکھنا, کہ دوسروں کی کیا ضروریات ہیں, لوگوں کی کیا ضروریات ہیں, کیا ان کو خدا کی محبت چاہیے یا شفا یابی یا بحالی. اوپر دیکھیں, اندر دیکھیں اور باہر دیکھیں. دیکھیں اگر ہم ہمیشہ اپنے اندر کو دیکھتے رہیں تو ہم بہت سی چیزوں کو درست کر لیں گے کہ ہمارے اندر کیا چل رہا ہے, یا پھر ہمیں کسی چیز کا ڈپریشن ہے, یا پھر ہمیں کسی چیز سے انگزائٹی ہے. ٹھیک ہے, اوپر دیکھنا, اندر دیکھنا اور باہر دیکھنا, تاکہ آپ لوگوں کی ضروریات کو دیکھ سکیں. اور جب آپ لوگوں کی ضروریات کو دیکھتے ہیں تب آپ اپنے اندر کے ٹوٹ پھوٹ سے بھی شفا پاتے ہیں, جو آپ کے لیے صدمے کا باعث بنتا ہے. مگر جب آپ لوگوں کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں, جب آپ لوگوں کو بڑھاتے ہیں اور ان کو امید دیتے ہیں, تو خدا آپ کو بھی امید بخشتا ہے اور وہ آپ کو بھی حوصلہ دیتا ہے اور آپ کو بڑھاتا ہے. جب آپ لوگوں کو حوصلہ دیتے ہیں تو خدا آپ کو بھی امید بخشتا ہے. تو میں آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں. اگر آپ ابھی بھی محسوس نہیں کر رہے کہ آپ خدا کی طاقت سے بھرے ہوئے ہیں, آپ امید اور ایمان سے بھرے ہیں, اس میں چلنا شروع کریں. اور یہی ایمان میں چلنا ہے, کیونکہ ہم ایمان میں چلتے ہیں, نہ کہ آنکھوں دیکھے پر. احساسات آپ کو جھوٹ بولتے ہیں اور جذبات آپ کو دھوکہ دیتے ہیں.
لیکن خدا کا کلام سچا اور برحق ہے، اور ہمارا خدا بھلائی پیدا کرتا ہے، اور وہ آپ سے پیار کرتا ہے۔ وہ پیار کرنے والا عزیز و باپ ہے، اور وہ آپ کے ساتھ ہے، وہ آپ کے ساتھ ہے۔ یسوع کے نام میں آمین۔ اس سے پہلے کہ میں اپنا دوسرا پوائنٹ شروع کروں، میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، اگر ابھی آپ جنگ میں ہیں تو میں آپ کو ایک کلید دینا چاہتا ہوں جو کہ آپ کو ہر جنگ جتوائے گی، اور وہ جیتنے کی شدید خواہش ہے، اور یہ بہت ضروری خواہش ہے۔ ہر ایک جنگ جیتنے کی کلید یہی ہے کہ آپ کو جنگ جیتنے کی شدید خواہش ہونی چاہیے، آپ کو غالب آنے کی خواہش رکھنی ہے، اور جب آپ کرتے ہیں اسے یاد رکھنا ہے کہ ہم فتح میں لڑ رہے ہیں، فتح کے لیے نہیں۔ ہم فتح میں لڑ رہے ہیں، فتح کے لیے نہیں۔ عزیزو، جنگ جیتی جا چکی ہے اور ہم فتح پا چکے ہیں۔ یسوع نے کوہ کلوری پر جنگ جیت لی ہے، اس نے صلیب پر اپنی جان دی، اس نے ہمیں نجات دی، اور اس نے دشمن کو شکست دی، اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا اور جا کے خدا کے داہنے ہاتھ پر بیٹھ گیا تاکہ زندوں اور مردوں کی عدالت کرے، تاکہ ہم پرفضل زندگی گزاریں۔ اس لیے ہم فتح میں لڑ رہے ہیں، فتح کے لیے نہیں، یسوع مسیح میں۔ اور میں آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ یسوع مسیح میں نہیں ہیں تو یہ دعا کریں، اور یہ یاد رکھیں کہ خدا آپ کے ساتھ ہے، وہ آپ کو دیکھتا ہے۔ اور اس چیز کو آپ ہمیشہ یاد رکھیں کہ یسوع مسیح ہی 100% فضل ہیں اور 100% سچائی، اور آپ فضل کے بغیر سچائی اور سچائی کے بغیر فضل نہیں پا سکتے۔ وہ 100% فضل ہے اور 100% سچائی، اور وہ فضل اور سچائی ہے، اور یہ یسوع مسیح ہے۔ مگر یسوع نے ہمیشہ فضل کو اول رکھا ہے، اور ہمیں بھی ایسے ہی لوگوں کے ساتھ پیش آنا ہے۔ ہم نے جو کچھ بھی قائم کرنا ہے، ہم نے اس کے فضل ہی سے قائم کرنا ہے۔ بعض اوقات سچ تکلیف دیتا ہے۔ دیکھیں، اگر آپ صرف سچ کے بیج کو بو رہے ہیں کہ آپ کو یہ کرنا چاہیے، ایسا کرنا چاہیے، ایسا کرنا چاہیے، اگر آپ صرف سچ کے بیج بو رہے ہیں اور آپ فضل کی کوئی گنجائش نہیں چھوڑ رہے، تو عزیزو، یہ پتھریلی زمین میں بونے کے برابر ہے۔ دیکھیں، کسی بھی رشتے کی بنیاد، اور یہ یسوع مسیح نے سکھائی ہے، کسی بھی رشتے کی بنیاد اس سے ظاہر ہوتی ہے کہ سچائی کے کتنے بیج اچھی زمین میں بوئے گئے ہیں، اور وہ زمین عزیزو زرخیز اور ہری بھری ہونی چاہیے، اور اس کی حفاظت اور اس کی دیکھ بھال بھی ضروری ہے۔ تو آپ عزیزو تعلقات کی بنیاد پر غور کریں، اور پھر اس میں سچائی کے بیج بونا شروع کریں، اور پھر یسوع مسیح آپ کو بتائے گا اور روح القدس آپ کو بتائے گا کہ اسے اگنے میں کتنا وقت لگے گا۔ مگر اس سے پہلے کہ آپ اس کی بنیاد رکھیں، آپ کو اسے فضل سے قائم کرنا ہے، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ وہ آپ سے پیار کرتا ہے، اور پھر آپ اس قابل ہوں گے کہ آپ سچائی کو لائق طور سے سن سکیں، اور ہمیں یہ اپنی زندگیوں پر بھی کرنا ہے۔ یسوع مسیح فضل اور سچائی سے معمور تھا، اور فضل پہلے ہے۔ دیکھیں، وہ عورت جو کہ بدکاری کرتے ہوئے پکڑی گئی تھی، اور فریسی چاہتے تھے کہ وہ پتھروں سے اسے سنسار کر دیں، تو پہلی چیز جو کہ یسوع مسیح نے کی وہ یہ تھی کہ تمہارے گناہ بخش دیے گئے ہیں۔ فضل پہلے تھا، تمہارے گناہ معاف ہو گئے ہیں، تم نے جو کچھ بھی کیا ہے تمہارے گناہ معاف ہوئے۔ اور پھر اس نے سچائی کا بیج بویا کہ اب گناہ نہ کرنا۔ یسوع نے فضل کو اول رکھا، اور میں امید رکھتا ہوں کہ آپ بیج کو بونے سے پہلے فضل کو اول درجہ دیں گے، اور میں یہ ایمان رکھتا ہوں۔ یسوع مسیح فضل کا خدا ہے، وہ 100% فضل اور 100% سچائی ہے، اور سچائی کے بیج فضل سے بوئے جاتے ہیں، سچائی کے بیج فضل سے بوئے جاتے ہیں، سچائی کے بیج فضل سے بوئے جاتے ہیں۔ دیکھیں، لوگوں کو آپ کے علم سے زیادہ آپ کی محبت اور فکر متاثر کرتی ہے، اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں آپ سے اسکرین کے فاصلے پر ہوں۔ میں آپ کے لیے روز دعا کرتا ہوں، جو میرا پروگرام دیکھتے ہیں، میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ وہ خدا کی محبت کے بارے میں جانیں، یسوع مسیح کے فضل اور روح القدس کی رفاقت کو جانیں۔ ہر ایک ای میل جو آتی ہے اور ہر ایک پریئر ریکویسٹ جو آتی ہے، میں ان تمام کے لیے دعا کرتا ہوں۔ میں ان کو ایسے ہی نہیں چھوڑ دیتا، میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں، اور میں اپنے ذاتی وقت میں بھی آپ کے لیے دعائیں کرتا ہوں، اور میں دعا کرتا ہوں کہ آپ نجات پائیں، بحالی پائیں، اور یسوع مسیح کے شاگرد بنیں۔
اور یسوع مسیح کے خون میں محفوظ رہیں اور نئے سرے سے پیدا ہوں اور یسوع کو جانیں اور قوت اور طاقت سے بھرپور رہیں، محبت کرنے والے، مہربان، ایماندار، عادل، مقدس، راست باز، اور یہ سب کچھ یسوع مسیح پر ایمان رکھنے کے باعث ہوں۔ میں، میرا خاندان اور میری بیوی آپ سے محبت کرتے ہیں، اور ایک سب سے بڑی چیز جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خدا آپ سے پیار کرتا ہے اور وہ آپ ہیں۔ وہ آپ سے پیار کرتا ہے اور آپ اسے تبدیل نہیں کر سکتے۔ وہ آپ سے پیار کرتا ہے، پیار کرتا ہے، پیار کرتا ہے، پرجوش ہوں کہ وہ آپ سے کتنا پیار کرتا ہے۔ وہ آپ کے لیے صلیب پر چڑھ گیا، وہ صلیب پر چڑھ گیا اور اس نے دشمن کو شکست دی، اور وہ آپ سے بے پناہ پیار کرتا ہے۔ وہ آپ کے ساتھ ہے اور وہ آپ کے لیے ہے۔ تو میں آپ کی حوصلہ افزائی کرتا ہوں۔ دیکھیں، مسا اور اختیار برفانی تودے کی طرح ہوتا ہے جو کہ 90% پانی کے اندر ہوتا ہے اور 10% پانی کے باہر جو لوگوں کو نظر آتا ہے۔ پوشیدگی میں کام کریں، دن بدن، ہفتہ بہفتہ، مہینہ بمہینہ، سال بسال، صدی بصدی، اور اسے کرتے رہیں اور بابرکت ہوں۔ آج کے لیے ہمارا اتنا ہی وقت تھا۔ میں آپ سے پیار کرتا ہوں اور آپ کے لیے دعا گو ہوں۔ آپ سے اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی، یسوع کے نام میں، آمین۔ میرے پیارے عزیزو، آج کے ایپیسوڈ کا یہ بہت ہی قیمتی لمحہ ہے۔ اگر آپ نے یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کیا ہے تو عزیزو، میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ مل کر یہ دعا کریں۔ یسوع مسیح کوئی انتخاب نہیں ہے، بلکہ وہ آپ کی دعاؤں کا جواب ہے۔ یسوع مسیح ایک راستہ نہیں، یا وہ کئی راستوں سے بہتر نہیں، بلکہ وہ خدا کے پاس جانے کا واحد راستہ ہے۔ یسوع ہماری آخری امید نہیں، بلکہ یسوع ہماری واحد امید ہے۔ یوحنا 14:6 میں یسوع کہتا ہے کہ راہ، حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلہ کے بغیر خدا کے پاس نہیں آتا۔ تو میرے عزیزو، اگر خدا آپ کے دل پر چوٹ لگا رہا ہے تو اس کا مطلب ہے وہ آپ کے دل پر دستک دے رہا ہے۔ وہ اپنی باہیں پھیلائے آپ کے دروازہ پر کھڑا ہے، اور میں آپ کی حوصلہ افزائی کرتا ہوں کہ اسے اندر آنے دیں، اسے اندر آنے دیں، اسے اندر آنے دیں۔ میرے ساتھ یہ دہرائیں، پیارے یسوع، ابھی اور اسی وقت میرے دل میں آ، مجھے دھو کر صاف کر اور اپنا فرزند بنا لے۔ میں تجھے اپنا بادشاہ قبول کرتا ہوں۔ میں تیرا شکر گزار ہوں کہ تو صلیب پر موا اور پھر 3 دن بعد تو جی اٹھا جیسا کہ تو نے کہا تھا۔ یسوع، میں شکر گزار ہوں کہ تو نے میری دعا سنی اور مجھے ہمیشہ کی زندگی کا تحفہ دیا۔ آمین۔ تو عزیزو، اگر آپ نے یہ فیصلہ لیا ہے تو یہ بہت ہی قیمتی اور شاندار فیصلہ ہے، اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خدا روح القدس آپ سے پیار کرتا ہے، پیار کرتا ہے، پیار کرتا ہے، پیار کرتا ہے، اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آسمان پر جشن منایا جا رہا ہے، اور یسوع مسیح آپ کے اس فیصلے سے بہت خوش ہے۔ اور میں آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں کہ چرچ جانا شروع کریں اور تعلیم حاصل کرنا شروع کریں، اور مجھے بہت خوشی ہوگی کہ میں آپ کے وسیلہ سے جان سکوں کہ آپ نے مسیح کو قبول کیا ہے اور یسوع کو اپنے دلوں میں آنے کی دعوت دی ہے نجات دہندہ کے طور پر۔ عزیزو، اسے ہمیشہ یاد رکھیں اور کبھی نہ بھولیں کہ یسوع مسیح خداوندوں کا خدا اور بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ آمین۔ میں سڈنی، آسٹریلیا سے آپ کے لیے پیار بھیج رہا ہوں۔ پھر ملیں گے۔ گائز ٹیم کے ساتھ آج کا پیغام ہمارے لیے بہت ہی بابرکت تھا۔ ہم نے خدا کی قوت کو کام کرتے ہوئے دیکھا اور ابھی یہ رکا نہیں ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں بھی خدا اسی طرح سے کام کرے گا۔ اس کی گواہی کو ہمیشہ ہم جاری رکھیں گے، اور تب تک خداوند کا زندہ ہاتھ آپ پر قائم رہے، آپ کو شفا دے، آپ پر مہر کرے، آپ کو تبدیل کرے اور آپ کو قوت بخشے۔ خدا کے لازوال پیار کے وسیلہ سے خدا آپ کو برکت دے۔ گائز ٹیم گوسپل شو میں آپ سب کو خوش آمدید۔ روز بروز لوگ شفا پا رہے ہیں، نجات، شفا، تبدیلی اور الہی قوت پا رہے ہیں۔ ہم خدا کے گہرے پیار کا تجربہ کر رہے ہیں۔ میرا ایمان ہے کہ اگر آپ نے بپتسمہ پایا ہے اور اگر آپ بلائے گئے ہیں تو آپ مقرر کیے گئے ہیں، مسح کیے گئے ہیں، چنے ہوئے ہیں اور پاک ہیں، اور آپ حلیم ہیں۔ صرف اور صرف یسوع مسیح پر ایمان لانے کی بدولت تو آپ اپنے معجزے کے لیے نا امید نہ ہوں، کیونکہ یسوع مسیح آپ کو خوف اور نا امیدی کی روح نہیں دیتا، بلکہ وہ آپ کو طاقت اور قوت بخشتا ہے۔ آپ بہت سی چیزوں میں سے گزریں گے، مگر ایک چیز ہے جسے آپ کبھی بھی نظر انداز نہیں کر سکتے، اور وہ یسوع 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 ہے۔ وہ بے چینی اور ڈپریشن کو شکست دیتا ہے، وہ غربت کو شکست دیتا ہے، اور یہ صرف یسوع ہی کر سکتا ہے۔
یسوع مسیح کوئی انتخاب نہیں بلکہ وہ ہماری دعاؤں کا جواب ہے۔ یسوع ہماری آخری امید نہیں ہے بلکہ وہ ہماری واحد امید ہے۔ یسوع مسیح ایک راستہ نہیں یا وہ مختلف راستوں سے بہتر نہیں بلکہ خدا کے پاس جانے کا وہی واحد راستہ ہے۔ خدا کی ناقابل یقین طاقت، اس کے کلام کی قوت اور لازوال حضوری کو حاصل کرنے کے لیے تیار ہو جائیں۔